सुल्तान अय्यूबी को इतना ही बताया गया था कि मिस्र में बगावत का खतरा है और सलीबियों की तखरीबकारी बढ़ती जा रही है। उसे तफसीलात नहीं बताई गई थी। तफसीलात बड़ी ही खौफनाक थी। उसकी गैर हाजिरी से फायदा उठाते हुए मुसलमान हुक्काम में से 3-4 सलीबियों के हाथों में खेल रहे थे। तकीउद्दीन ने सूडान पर हमला किया तो चंद दिन बाद उसने रसद मांगी। कासिद ने कहा कि ज्यादा से ज्यादा रसद फौरन भेज दी जाए, मगर 2 रोज तक कोई इंतजाम न किया गया। जो हाकिम रसद की फराहमी और तरसील का जिम्मेदार था उससे बहस पुरस हुई तो उसने ये एतराज किया कि बैक वक्त 2 महाज खोल दिए गए हैं। 2 महाजों को रसद कहाँ से दी जा सकती है? एक ही तरीका है कि मिस्र में जो फौज है उसे भूखा रखा जाए, बाजार से सारा अनाज उठाकर काहिरा के बाशिंदों के लिए कहत पैदा किया जाए और महाजों का पेट भरा जाए। ये एक आला रुतबे का हाकिम था, मुसलमान था और सुल्तान अय्यूबी के मसाहिबों में से था। उसकी नीयत पर शक नहीं किया जा सकता था। उसकी बात सच मान ली गई कि अनाज वगैरह की वाकई कमी है। ताहम उसे कहा गया कि जिस तरह हो सके महाज पर लड़ने वाले फौजियों को रसद जरूर पहुंचे। उस हाकिम ने इंतजाम कर दिया, मगर 2 और दिन जाया कर दिए। 5वें रोज रसद का काफिला रवाना हुआ। ये ऊंटों और खच्चरों का बड़ा ही लंबा काफिला था। मशवरा दिया गया कि काफिले के साथ फौज का एक घुड़सवार दस्ता हिफाजत के लिए भेजा जाए। उसी हाकिम ने जो रसद फराहम करने का जिम्मेदार था फौज का दस्ता भेजने पर एतराज किया और जवाज ये पेश किया कि तमाम रास्ता महफूज है। उसके अलावा मिस्र में फौज की जरूरत है। चुनाचे रसद हिफाजती दस्ते के बगैर भेज दी गई। रवानगी के 6 रोज के बाद इत्तला आ गई कि रसद रास्ते में ही यानी सूडान में दुश्मन की घात में आ गई है। सूडानी रसद बमा जानवरों के ले गए हैं और उन्होंने तमाम शुतरबानों को कत्ल कर दिया है। काहिरा हेडक्वार्टर के बालाई हुकाम परेशान हो गए। रसद का जाया हो जाना मामूली सी चोट नहीं थी। सूडानी मैदानी जंग में फौज की जरूरत का एहसास उनकी परेशानी में इजाफा कर रहा था। उन्होंने जिम्मेदार हाकिम से कहा कि वो फौरी तौर पर इतनी ही रसद का इंतजाम करे। उसने कहा कि मंडी में अनाज की किल्लत हो गई है, ताजिरों में से कहा जाए कि अनाज मुहैया करें। ताजिरों से बात हुई तो उन्होंने अपने गोदाम खोल कर दिखा दिए। सब खाली थे। गोश्त के लिए एक भी दुम्बा, बकरा, बैल, गाय या कोई और जानवर नजर नहीं आया था। मालूम हुआ कि मिस्र में जो फौज है उसे भी पूरा राशन नहीं मिल रहा, जिससे फौजों में बेइत्मीनानी फैल रही है। ताजिरों ने बताया कि देहात से माल आ ही नहीं रहा। अली बिन सुफियान की जासूसी का इंतजाम बड़ा अच्छा था। इंकशाफ जल्दी हो गया कि बाहर के लोग देहात में आते हैं और वो अनाज और बकरे वगैरह मंडी की निस्बत ज्यादा दाम देकर खरीद ले जाते हैं। इसका मतलब ये था कि अनाज वगैरह मुल्क से बाहर जा रहा था। तब सबको याद आया कि 3-4 साल कबल सुल्तान अय्यूबी ने मिस्र की पहली फौज को, जिसमें सूडानी बाशिंदों की अक्सरियत थी, बगावत के जुर्म में तोड़कर उसके अफसरों और सिपाहियों को सरहद के साथ साथ काबिल काश्त अराजी देकर काश्तकार बना दिया था। वो लोग अब मिस्री हुकूमत को और मंडियों को अनाज देते ही नहीं थे। ये सूडान पर हमले का रद्द अमल था। ये इनकलाब 6-7 दिनों में आ गया था। अनाज की फराहमी का काम फौज को सौंपा गया। दिन रात की भाग दौड़ से थोड़ा सा अनाज हाथ आया, जो फौज की हिफाजत में सूडान के महाज को रवाना कर दिया गया। बालाई हुकाम के लिए रसद का मसला बहुत टेढ़ा हो गया। इससे पहले ऐसी किल्लत कभी नहीं हुई थी। उन्हें ये डर भी था कि सुल्तान अय्यूबी ने रसद मांग ली तो क्या जवाब देंगे। सुल्तान अय्यूबी कभी भी तस्लीम नहीं करेगा कि मिस्र में अनाज का कहत पैदा हो गया है। इस मसले का हल तलाश करने के लिए 3 हुक्काम की एक कमेटी बनाई गई। इनमें इंतजामिया के बड़े ओहदे का एक हाकिम सलीमुल इदरीस था। उस दौर की गैर मतबूआ तहरीरों के मुताबिक अल इदरीस उस कमेटी का सरबराह था। दूसरे 2 उससे एक ही दर्जा कम ओहदे के गैर फौजी यानी शहरी इंतजामिया के हाकिम थे। रात के वक्त ये तीनों पहले इजलास में बैठे तो 2 ने अल इदरीस से कहा कि सुल्तान अय्यूबी ने 2 महाज खोलकर सख्त गलती की है और तकीउद्दीन हारी हुई जंग लड़ रहा है। अल इदरीस ने कहा, फलस्तीन मुसलमानों की सरजमीन है, वहां से सलीबियों को निकालना जरूरी है। वहां मुसलमान कीड़ों मकोड़ों की सी जिंदगी बसर कर रहे हैं। वहां मुसलमान मस्तूरात की इज्जत महफूज नहीं, मस्जिदें अस्तबल बन गई हैं। एक ने कहा, यह सब बहतान है। क्या आपने अपनी आंखों से देखा है कि सलीबी मुसलमानों पर जुल्म व तशद्दुद कर रहे हैं? सलीमुल इदरीस ने कहा, मैं एक खुली हकीकत बयान कर रहा हूँ। दूसरे ने कहा, हमसे हकीकत छुपाई जा रही है। सलाहुद्दीन अय्यूबी एक काबिल कदर शख्सियत है, लेकिन आपस में सच बात करने से हमें डरना नहीं चाहिए। अय्यूबी को मुल्क गिरी की हवस चैन से बैठने नहीं दे रही। वो अय्यूबी खानदान को शाही खानदान बनाना चाहता है। सलीबियों की फौज एक तूफान है, हम उसका मुकाबला नहीं कर सकते।
اگر صلیبی ہمارے دشمن ہوتے تو وہ فلسطین کی بجائے مصر پر قبضہ کرتے۔ ان کے پاس اتنی زیادہ فوج ہے کہ ہماری اس چھوٹی سی فوج کو اب تک کچل چکے ہوتے۔ وہ ہمارے نہیں، صلاح الدین ایوبی کے دشمن ہیں۔ الادریس نے کہا، آپ کی باتیں میرے لیے ناقابل برداشت ہیں۔ بہتر ہے کہ ہم جس مقصد کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں اس کے متعلق بات کریں۔ ایک نے کہا، یہ باتیں میرے لیے بھی ناقابل برداشت ہیں، لیکن ایک آدمی کی خواہشات پر ہمیں پوری قوم کے مفاد کو قربان نہیں کرنا چاہیے۔ آپ دونوں محاذوں کے لیے رسد کی بات کرنا چاہتے ہیں۔ رسد کی حالت آپ نے دیکھ لی ہے کہ نہیں مل رہی۔ سوڈان کا محاذ ٹوٹ رہا ہے۔ میں نے یہ سوچا ہے کہ ہم اس محاذ کی رسد روک لیں۔ اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ تقی الدین پیچھے ہٹ آئے گا اور فوج مرنے سے بچ جائے گی۔ الادریس نے کہا، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم رسد نہ بھیجیں تو تقی الدین مجبوری کے عالم میں گھیرے میں آ جائے۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہماری فوج دشمن کے آگے ہتھیار ڈال دے۔ اس نے کہا، ڈال دے ہتھیار، ہم شکست کا الزام فوج کے سر تھوپ دیں گے۔ سلیم الادریس نے کہا، آپ کیا سوچ کر یہ باتیں کر رہے ہیں؟ اس نے جواب دیا، میری سوچ بڑی صاف ہے۔ صلاح الدین ایوبی ہم پر فوجی حکومت ٹھونسنا چاہتا ہے۔ وہ صلیبیوں سے مسلسل محاذ آرائی کر کے قوم کو بتانا چاہتا ہے کہ قوم کی سلامتی کی ضامن صرف فوج ہے اور قوم کی قسمت فوج کے ہاتھ میں ہے۔ اگر ایوبی امن پسند ہوتا تو صلیبیوں اور سوڈانیوں کے ساتھ جنگ نہ کرنے اور صلح جوئی سے رہنے کا معاہدہ کر لیتا۔ الادریس سٹ پٹا اٹھا۔ وہ سلطان ایوبی کے خلاف اور صلیبیوں کی حمایت میں کوئی بات نہیں سننا چاہتا تھا۔ اجلاس میں گرما گرمی ہو گئی۔ کمیٹی کے باقی 2 ممبر اسے بات بھی نہیں کرنے دے رہے تھے۔ اس نے آخر تنگ آ کر کہا، میں اجلاس برخاست کرتا ہوں۔ کل ہی میں آپ کی رائے اور تجاویز قلم بند کر کے محاذ پر امیر مصر کو بھیج دوں گا۔ وہ غصے میں اٹھ کھڑا ہوا۔ ایک ممبر وہاں سے چلا گیا۔ دوسرا، جس کا نام ارسلان تھا، الادریس کے ساتھ رہا۔ ارسلان کا شجرہ نسب سوڈانیوں سے ملتا تھا۔ اس نے الادریس سے کہا، آپ شخصیت پرست اور جذباتی مسلمان ہیں۔ میں نے حقیقت بیان کی اور آپ ناراض ہو گئے۔ میں اب آپ کو یہ مشورہ دیتا ہوں کہ میرے خلاف صلاح الدین ایوبی کو کچھ نہ لکھنا، آپ کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ اس کے لہجے میں چیلنج اور دھمکی تھی۔ الادریس نے اس کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا تو ارسلان نے کہا، اگر آپ پسند فرمائیں تو میں آپ کے ساتھ علیحدگی میں بات کروں گا۔ ادریس نے کہا، یہیں کر لو۔ ارسلان نے کہا، میرے گھر چلیں، کھانا میرے ساتھ کھائیں، مگر یہ خیال رکھیں کہ یہ ملاقات ایک راز ہوگی۔ ادریس اس کے ساتھ اس کے گھر چلا گیا۔ اندر گیا تو اسے یوں لگا جیسے کسی بادشاہ کے محل میں آ گیا ہو۔ ارسلان اتنی زیادہ اونچی حیثیت کا حاکم نہیں تھا۔ دونوں کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک خوبصورت لڑکی نہایت خوبصورت سراہی اور چاندی کے 2 پیالے چاندی کے گول تھال میں رکھے ہوئے اندر آئی اور ان کے آگے رکھ دیا۔ الادریس نے بو سے جان لیا کہ یہ شراب ہے۔ اس نے پوچھا، ارسلان، تم مسلمان ہو اور شراب پیتے ہو؟ ارسلان مسکرا دیا اور بولا، ایک گھونٹ پی لیں، آپ اس حقیقت کو سمجھ جائیں گے جو میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں۔ 2 سوڈانی حبشی اندر آئے۔ ان کے ہاتھوں میں چمکتی ہوئی تشتریوں میں کھانا تھا۔ کھانا لگ چکا تو الادریس حیرت سے ارسلان کو دیکھنے لگا۔ ارسلان نے کہا، حیران نہ ہو محترم الادریس، یہ شان و شوکت آپ کو بھی مل سکتی ہے۔ میں بھی آپ کی طرح پارسا ہوا کرتا تھا، مگر اب اس طرح کی 2 لڑکیاں میرے گھر میں ہیں۔ دمشق اور بغداد کے امیروں اور وزیروں کے گھروں میں جا کر دیکھو، انہوں نے اس طرح کی حسین اور جوان لڑکیوں سے حرم بھر رکھے ہیں، وہاں شراب بہتی ہے۔ الادریس نے کہا، یہ لڑکیاں، یہ دولت اور یہ شراب صلیبیوں کی کرم نوازیاں ہیں۔ عورت اور شراب نے سلطنت اسلامیہ کی جڑیں کھوکھلی کر دی ہیں۔ ارسلان نے کہا، آپ صلاح الدین ایوبی کے الفاظ میں باتیں کرتے ہیں، یہی آپ کی بد نصیبی ہے۔ الادریس نے جھنجھلا کر پوچھا، تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ مجھے شک ہے کہ تم صلیبیوں کے جال میں آ گئے ہو۔ ارسلان نے کہا، میں فوج کا غلام نہیں بننا چاہتا، میں فوج کو غلام بنانا چاہتا ہوں۔ اس کا واحد طریقہ یہ ہے کہ سوڈان میں تقی الدین کو رسد اور کمک نہ دی جائے، اسے دھوکہ دیا جائے کہ کمک آ رہی ہے، اسے جھوٹی امیدوں پر لڑاتے رہو حتیٰ کہ وہ ہتھیار ڈالنے پر مجبور ہو جائے۔ ظاہر ہے سوڈانی اسے قتل کر دیں گے اور اس کی فوج ہمیشہ کے لیے ادھر ہی ختم ہو جائے گی۔ ہم فوج کو شکست کا ذمہ دار ٹھہرا کر اسے قوم کی نظروں میں ذلیل کریں گے، پھر قوم صلاح الدین ایوبی کی فوج سے بھی متنفر ہو جائے گی۔ آپ میری بات سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے؟ آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، اس کا آپ کو اتنا اور ایسا معاوضہ ملے گا جس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ الادریس نے کہا، میں تمہارا مطلب سمجھ گیا ہوں، تم مجھ سے ایمان فروشی کرانا چاہتے ہو، یہ مجھ سے نہیں ہوگا۔ بہت دیر کی بحث و تکرار کے بعد الادریس نے کہا، تم اتنی خطرناک باتیں اتنی دلیری سے کس طرح کر رہے ہو؟ کیا تم نہیں جانتے کہ میں تمہیں گرفتار کر کے غداری کی سزا دلوا سکتا ہوں؟ ارسلان نے کہا، کیا میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ مجھ پر جھوٹا الزام عائد کر رہے ہیں؟ صلاح الدین ایوبی
मेरे खिलाफ एक लफ्ज भी नहीं सुनेगा। अल इदरीस सटपटा उठा। वो हैरान था कि इतने बड़े ओहदे का हाकिम किस कदर शैतान है और वो कितनी दलेरी से बातें कर रहा है। दरअसल अल इदरीस खुद मर्द मोमिन था। वो समझ ही नहीं सकता था कि ईमान को नीलाम कर देने वाले जिल्लत की किन पस्तियों तक पहुंच सकते हैं। उसके पास अरसलान को पाबंद करने और राह रास्त पर लाने का एक ही जरिया था। वो अरसलान के ओहदे से ज्यादा बड़े ओहदे का हाकिम था। उसने अरसलान से कहा, मैं जान गया हूं कि तुम क्या कहना चाहते हो और तुम क्या कर रहे हो। तुम जिस जुर्म के मुर्तकिब हो रहे हो उसकी सजा मौत है। मैं तुम्हें ये रियायत देता हूँ कि 7 रोज के अंदर अपना रवैया दुरुस्त कर लो और दुश्मन से ताल्लुकात तोड़कर मुझे यकीन दिला दो कि तुम खिलाफत बगदाद और अपनी कौम के वफादार हो। मैं तुम्हें रसद की जिम्मेदारी से सुबकदोश करता हूँ। ये इंतजाम हम खुद कर लेंगे। अगर मुझे जरूरत महसूस हुई तो मैं तुम्हें उस महल में जो तुम्हें सलीबियों ने बना दिया है नजरबंद कर दूंगा। 7 दिन बड़ी लंबी रियायत है। कहीं ऐसा ना हो कि 8वें रोज तुम्हें जल्लाद यहाँ से निकाले। अल इदरीस उठ खड़ा हुआ। उसने देखा कि अरसलान मुस्कुरा रहा था। अरसलान ने कहा, मोहतरम अल इदरीस, आपके 2 बेटे हैं, दोनों नौजवान हैं। इदरीस ने कहा, हाँ, क्या है मेरे बेटों को? अरसलान ने कहा, कुछ नहीं, मैं आपको याद दिला रहा हूँ कि आपके 2 जवान बेटे हैं और यही आपकी कुल औलाद है। अल इदरीस उसके इशारे को समझ न सका। उसने कहा, शराब ने तुम्हारा दिमाग खराब कर दिया है। ये कहकर वो बाहर निकल गया। अरसलान के घर से निकलकर अल इदरीस अली बिन सुफियान के घर चला गया और उसे अरसलान की बातें सुनाई। अली बिन सुफियान ने उसे बताया कि अरसलान उसकी मुश्तबा फहरिस्त में है, लेकिन उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं मिल रहा, ताहम वो जासूसों की नजर में है। अल इदरीस बहुत परेशान था और हैरान भी कि अरसलान इतनी दलेरी से गद्दारी का मुर्तकिब हो रहा है। अली बिन सुफियान ने उसे बताया कि वो अकेला नहीं, गद्दारी मुनज़्ज़म तरीके से हो रही है। उसके जरासीम फौज में भी फैला दिए गए हैं। इस वक्त सबसे बड़ा मसला सूडान के महाज के लिए रसद का था। अल इदरीस ने उसे बताया कि उसने अरसलान को इस जिम्मेदारी से सुबकदोश कर दिया है और रसद का इंतजाम अब खुद करना है। अली बिन सुफियान ने उसे बताया कि एक साजिश के तहत देहात से अनाज और बकरे वगैरह सरहद से बाहर भिजवाए जा रहे हैं। मंडी में गल्ले और दीगर सामान खुर्दनोश का मसनूई कहत पैदा कर दिया गया है। उसने बताया कि उसने अपने जासूसों और मुखबरों को ये काम दे रखा है कि रात को इधर उधर घूमते रहा करें, जहां कहीं उन्हें अनाज की एक बोरी भी जाती नजर आए पकड़ लें। तवील बातचीत के बाद उन्होंने रसद के इंतजाम का कोई तरीका सोच लिया। सलीम उल इदरीस इस कौमी मुहिम और अपने फराइज में इस कदर मगन था कि उसके जहन से अरसलान का ये इशारा निकल गया कि तुम्हारे 2 जवान बेटे हैं और यही तुम्हारी कुल औलाद है। अल इदरीस को अपने बेटों के किरदार पर भरोसा था, मगर जवानी अंधी होती है। काहिरा में सुल्तान अयूबी की गैर हाजिरी में बदकारी की एक लहर आई थी जिसने नौजवान ज़हन को लपेट में लेना शुरू कर दिया। 2-3 साल पहले भी एक ऐसी लहर आई थी जिस पर जल्दी काबू पा लिया गया था। अब ये लहर जमीन के नीचे से आई और काम कर गई। ये मुख्तलिफ खेल तमाशों की सूरत में आई, जिनमें शोबदाबाजी और खेलों की सूरत में जुआबाजी शामिल थी। ये लोग खैमे और शामियाने तान कर तमाशे दिखाते थे, जिसमें कुछ भी काबिल एतराज नहीं था, मगर शामियानों के अंदर खुफिया खैमे थे जहां अकेले अकेले नौजवानों को इशारे से बुलाया जाता। उनसे पैसे लेकर कपड़ों से बनी हुई दस्ती तस्वीरें दिखाई जाती। ये उरियां और बेहद फोहश तस्वीरें थीं जो मुसव्विरों ने बड़ी मेहनत से बनाई थीं। तस्वीरें दिखाने का काम लड़कियां करती थीं जिनकी मुस्कुराहट और अंदाज में दावत होती थी। वहीं नौजवान को थोड़ी थोड़ी हशीश पिलाई जाती। ये शर्मनाक और खतरनाक सिलसिला जमीन के ऊपर चल रहा था, मगर इसे कोई पकड़ नहीं सकता था। वजह ये थी कि जो कोई ये तस्वीरें देखकर या हशीश का जायका चख कर आता था, वो अपने गुनाह को छुपाए रखता। इस गुनाह में लज्जत ऐसी थी कि जाने वाले बार बार जाते थे। वो इसलिए भी बाहर किसी से जिक्र न करते थे कि हुकूमत तक बात पहुंच गई तो उन्हें इस नशावर लज्जत से महरूम कर दिया जाएगा। इस लज्जत परस्ती का शिकार नौजवान और फौजी हो रहे थे। उनके लिए दरपर्दा कहबा खाने भी खोल दिए गए। किरदार कुशी की ये मुहिम किस कदर कामयाब थी, इसका जवाब करक के कले में सलीबियों की इंटेलिजेंस और नफ्सियाती जंग के माहिर जर्मन नजाद हरमन अपने हुक्मरानों को इन अल्फाज में दे रहा था। स्पेन के मुसव्विरों ने ये जो तस्वीरें बनाई हैं, ये लोहे के बने हुए मर्दों को भी मिट्टी के बुत बना देती हैं। उसने एक मर्द और एक औरत की एक फोहश तस्वीर हाजरीन को दिखाई। ये बड़े साइज की तस्वीर थी जो ब्रश से दिलकश रंगों में बनाई गई थी। सलीबी हुक्मरानों ने तस्वीरें देखकर एक दूसरे के साथ नंगे मजाक शुरू कर दिए। हरमन ने कहा, मैंने ऐसी बेशुमार तस्वीरें बनाकर मिस्र के बड़े बड़े शहरों में उनकी खुफिया नुमाइश का इंतजाम कर दिया है। वहां से हमारी कामयाबी की इत्तलाएं आ रही हैं। मैंने काहिरा की नौजवान नस्ल में हैवानी जज्बा भड़का दिया है।
یہ ایسا طاقتور جذبہ ہے جو مشتعل ہو جائے تو تمام انسانی جذبوں کو، جن میں قومی جذبہ خاص طور پر شامل ہے، تباہ کر دیتا ہے۔ ان تصویروں نے مصر میں مقیم مسلمان فوج کو ذہنی اور اخلاقی لحاظ سے بیکار کرنا شروع کر دیا ہے۔ ان تصویروں کی لذت نشہ بھی مانگتی ہے، اس کا انتظام بھی کر دیا گیا ہے۔ میرے تخریب کاروں اور جاسوسوں کے گروہ نے صحرائی لڑکیوں کی پوری فوج قاہرہ اور دوسرے قصبوں میں داخل کر دی ہے۔ یہ لڑکیاں دیمک کی طرح صلاح الدین کی قوم اور فوج کو کھا رہی ہیں۔ وہ وجوہات کچھ اور تھیں جب میری مہم قاہرہ میں پکڑی گئی تھی۔ اب میں نے کچھ اور طریقے آزمائے ہیں جو کامیاب ہو رہے ہیں۔ اب وہاں کے مسلمان خود میری مہم کی حفاظت کریں گے اور اسے تقویت دیں گے۔ وہ اس ذہنی عیاشی کے عادی ہو گئے ہیں۔ تھوڑے ہی عرصے کے بعد ان کے ذہنوں میں ان کی اپنی ہی قوم اور اپنے ہی ملک کے خلاف زہر بھرنا شروع کر دوں گا۔ حاضرین میں سے کسی نے کہا، صلاح الدین ایوبی بہت ہوشیار آدمی ہے، وہ جو ہی مصر پہنچا تمہاری اس مہم کو جڑ سے اکھاڑ دے گا۔ ہرمن نے کہا، اگر وہ مصر پہنچا تو؟ اس سوال کا جواب آپ ہی دے سکتے ہیں کہ آپ اس کا محاصرہ کامیاب ہونے دیں گے یا نہیں۔ بے شک اس نے ریمانڈ کی فوج کو قلعے سے باہر گھیرے میں لے رکھا ہے اور قلعہ اس کے محاصرے میں ہے، لیکن یہ گھیرا اور یہ محاصرہ اسی کے لیے نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ آپ یہاں فیصلہ کن جنگ نہ لڑیں، ایوبی کو محاصرہ کیے رکھنے دیں تاکہ وہ یہیں پابند رہے اور مصر نہ جا سکے۔ سوڈان میں ہمارے کمانڈروں نے تقی الدین کی فوج کو نہایت کامیابی سے بکھیر دیا ہے۔ وہ اب نہ لڑ سکتا ہے، نہ وہاں سے نکل سکتا ہے۔ مصر کی منڈیوں کا اور وہاں کے کھیتوں کا غلہ میں نے غائب کرا دیا ہے۔ آپ کی دی ہوئی دولت آپ کو پورا صلہ دے رہی ہے۔ ایوبی کا ایک وفادار حاکم ارسلان دراصل آپ کا وفادار ہے۔ وہ ہمارے ساتھ پورا تعاون کر رہا ہے، اس کے اور ساتھی بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ فلپ آگسٹس نے پوچھا، ارسلان کو کتنا معاوضہ دیا جا رہا ہے؟ ہرمن نے کہا، جتنا ایک مسلمان حاکم کا دماغ خراب کرنے کے لیے کافی ہوتا ہے۔ عورت اور شراب، دولت اور حکومت کا نشہ کسی بھی مسلمان کا ایمان خرید سکتا ہے۔ وہ میں نے خرید لیا۔ میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ اب صلاح الدین ایوبی مصر جائے گا تو اسے وہاں کی دنیا بدلی ہوئی نظر آئے گی۔ وہ جس نوجوان نسل کی بات فخر سے کیا کرتا ہے، وہ مسلمان ہوتے ہوئے اسلام کے لیے بیکار ہوگی۔ اس کی سوچیں اور اس کا کردار ہمارے ہاتھ میں ہوگا۔ یہ نسل جنسی جذبے کی ماری ہوئی ہوگی۔ یہی حال اس فوج کا ہوگا جسے وہ مصر میں چھوڑ آیا ہے۔ اس فوج میں میرے تخریب کاروں نے اتنی زیادہ بے اطمینانی پھیلا دی ہے کہ وہ بغاوت سے بھی گریز نہیں کرے گی۔ میں آج یہ دعویٰ وثوق سے کر سکتا ہوں کہ آپ سے پہلے میں اپنا محاذ ختم کر چکا ہوں۔ دشمن کے کردار اور اخلاق کو تباہ کر دینے سے فوجوں کے حملوں کی ضرورت باقی نہیں رہتی۔ ہرمن کی اس حوصلہ افزا رپورٹ پر صلیبی حکمران بہت خوش ہوئے۔ فلپ آگسٹس نے وہی عزم دہرایا جس کا اظہار وہ کئی بار کر چکا تھا۔ اس نے کہا، ہماری لڑائی صلاح الدین سے نہیں، اسلام سے ہے۔ ایوبی بھی مر جائے گا، ہم بھی مر جائیں گے، لیکن ہمارا جذبہ اور عزم زندہ رہنا چاہیے تاکہ اسلام بھی مر جائے اور دنیا پر صلیب کی حکمرانی ہو۔ اس کے لیے یہ ضروری تھا کہ ایسا محاذ کھولا جائے جہاں سے مسلمانوں کے نظریات اور کردار پر حملہ کیا جائے۔ میں ہرمن کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اس نے محاذ نہ صرف کھول دیا ہے بلکہ حملہ کر کے ایک حد تک کامیابی بھی حاصل کر لی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور کامنٹ کرنا مت بھولیے، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز فوراً ملتی رہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔